ससुर की थे, शौहर के रूम में नहीं जाना, मेरे बेटे की नींद डिस्टर्ब होती है, इसके साथ डॉक्टर पे नहीं जाना, इसके साथ बाजार नहीं जाना, जहाँ भी जाना है मेरे साथ जाना है। ये तुम मेरी माँ बहन से रूम की प्राइवेसी बातें करती रही, ये ऐसा कोई भी लड़की नहीं कर सकती। अदालत में आया, डिवोर्स दी है, फिर उसके बावजूद उसने धोखे में रखा कि मैंने वजू कर लिया है, तुम्हें मैं रखूंगा। तो फिर उसके बाद उसी दौरान दोबारा प्रेगनेंसी हुई है। मैंने उनको बताया है कि इस तरह मैं दोबारा प्रेगनेंट हो गई हूँ। कह रहे थे इस चीज़ को ख़त्म करो, मेरे मुंह पे कालक मलोगी अपने भी। मैंने कहा देखा मेरे शौहर है, आपने मुझे छुपा के रखा अपनी फैमिली से। उधर ही शेख ने मुझे कोई चीज़ दी है, कह रहे हैं तबीयत ख़राब हुई है, वो चीज़ रिमूव हो गई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं चैनल 51 और मैं हूं अतीक खालिद धनियाल नाज़िन। आज मैं मौजूद हूं इस्लामाबाद की एक फ़ैमिली के घर। एक चीज़ मुआशरे में आजकल देखने में आती है कि जब भी बच्ची पैदा होती है, क्योंकि हर एक बंदे की ख्वाहिश होती है कि बच्चा पैदा हो, लेकिन बच्ची जैसे ही पैदा होती है तो हर एक की जहन में आ जाता है कि पता नहीं जब ये बड़ी होगी तो हम इसको एक किस जगह पे इसको ब्याह के दे देंगे। हम ज़ाहिर सी बात है बेटियां पराई होती हैं और उनको दूसरों के घर भेज दिया जाता है। तो सारे वालिदैन यही चाहते हैं कि जहाँ पे भी वो रिश्ता उनको दें, उनका दें, तो वो लोग अच्छे हों और उस बच्ची का ख़्याल करने वाले हों। क्योंकि जैसे वालिदैन बच्ची का ख़्याल करते हैं तो उनकी एक्सपेक्टेशन भी यही होती हैं कि दूसरे लोग भी उसी तरह से उनकी बच्ची को ट्रीट करें। ज़ाहिर सी बात है अगर एक इतना अरसा एक बेटी को पाल पाल के 20-25 साल पाल पाल के अगर वो दूसरे को ब्याह के निकाह करके दे देते हैं तो वहाँ पे जाके अगर उसके बच्ची के ऊपर जुल्म हो, ज़्यादतियाँ हों, तो फिर ये एक अफ़सोसनाक बात है और इसको सोचना चाहिए हमें। और एक इसके लम्हा फ़िक्रिया है कि किसी की बेटियां अगर दूसरे घर में अगर चली जाती हैं तो वहाँ पे अगर लोग जो उनके ऊपर रिएक्शन होता है, उनके साथ जुल्म ढाए जाते हैं, तो ये चीज़ें सोचने वाली बातें हैं, लम्हा फ़िक्रिया है, ऐसा नहीं होना चाहिए। आज मैं मौजूद हूँ एक फ़ैमिली के पास। इनकी शादी हुई थी 2020 में और उसके बाद जो है शादी के बाद 2 महीने के बाद उनको वापस आ गई थी। और वापस जो इनका ये कहना है कि हम वापस मेरे हस्बैंड जो थे वो मुझे एक्सेप्ट करने या उनके वालिदैन की वजह से घर में छोटे छोटे जो तनाज़ात होते हैं उसकी वजह से वापस नहीं लेके जा रहे थे। इनसे पूछते हैं कि ये वाक़या क्या हुआ, कब हुआ, ये किस तरह पेश आया। ये हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। नाम क्या आपका? ज़ैनब कासिम। ज़ैनब, मुझे बताइएगा कि आपकी शादी कब हुई थी? 2020 में 11 नवंबर। 2020 में आपकी शादी हुई थी। जी जी। तो आप घर में कब आई थी वापस? उसी के दौरान 2-3 महीने बाद आ गई थी, 2 माह बाद। 2 माह बाद फिर मतलब जो आपके घर में आप बता रहे थे तनाज़ात, झगड़े क्या थे? वो ससुर की थे कि मेरे शौहर के रूम में नहीं जाना, मेरे शौहर की नींद मेरे बेटे की नींद डिस्टर्ब होती है। और दूसरा ये बोला था कि इसके साथ डॉक्टर पे नहीं जाना, इसके साथ बाजार नहीं जाना, जहाँ भी जाना है मेरे साथ जाना है। मतलब आपके जो ससुर थे आपको जी कहते जी। हैं कि तमाम जो आपकी जो भी मामलात हैं। हस्बैंड की ड्यूटीज़ हैं, फॉर एग्जांपल आपको बाहर लेके जाना है, जी जी बिल्कुल। आपकी जो बाहर अगर फ़र्ज़ करो कि आपने बाज़ार जाना है तो मेरे साथ जाना जी है, बिल्कुल बिल्कुल। तो उनके बेटे के साथ नहीं जाना, क्या वजह थी? उनके बेटे के साथ क्यों कह नहीं रहे जाना? थे ये आई डोंट नो, लेकिन उनके घर के रूल्स हैं, वो कहते मेरे घर के रूल्स हैं ये। अच्छा, मेरे उनके घर। जी रूल्स जी। ऐसे थे कि आप ये कह रहे थे कि मेरे साथ आपने बाहर जाना मेरे है। साथ ही बाहर जाना है, मेरे साथ ही मतलब डॉक्टर पे जाना है, जो भी है मेरे साथ ही करना है, मेरे बेटे के साथ नहीं जाना। तो और उनके जिस टाइम बेटे बेटे ने जो रूम आपके में। जो आपके शोहर और उनके बेटे थे, जी जी। वो इस हवाले से क्या कहते थे? वो यही कहते थे जो मेरे वालिदैन करेंगे वही करना है, मतलब वो जो कहेंगे वैसे ही करना है। जो उसके वालिदैन यानी कि आपके ससुर, जी जी बिल्कुल। वो कह रहे हैं कि जो वो कहेंगे वो आपने करना है, जी वही तो करना आप वो वैसा करती रही? है। जी बिल्कुल, मैंने करके भी देखा है, एक अच्छा। 1.5 माह मैंने करके भी देखा है। 1.5 माह आपने ऐसा करके देखा, फिर आप कितने माह के बाद, 2 माह के बाद वापस आई? जी 2 माह के बाद मैं वापस आ गई। फिर क्या कह के वो वापस नहीं लेके गए, क्या कहते थे? पहले तो उन्होंने बोला कि आप जाओ 2 दिन अपनी वालदा के पास रुको हम्म, ना। ये हकीकत बात है कि 2 दिन अपनी वालदा के पास रुको, मैं तुम्हें लेने आ जाऊँगा। वो खुद ही आए थे आपको छोड़ने या नहीं फिर? नहीं, देवर के साथ भेजा था, अच्छा, खुद नहीं देवर आया के था। साथ खुद भी नहीं आए। खुद आने ही नहीं देता था ना ससुर, देवर के साथ ही आई थी। फिर उसके बाद यही मैंने फ़ोन किया उनको फ्राइडे वाले दिन कि आपने आना था, आप आए नहीं है। तो मुझे कहते हैं कि नहीं भाई तुम मेरी माँ बहन से ये बातें करती रही हो, रूम की प्राइवेसी बातें करती रही हो, तो ये तो वो है।
یہ کوئی ریزن نہیں تھا. پھر میں نے ان کو بولا, میں نے کہا جو بھی معاملات ہیں آپ مجھے گھر لے کے جائیں, میں آپ کے ساتھ ساری بات بیٹھ کے کرتی مطلب ہوں. آپ کو یہ کہہ رہے تھے کہ جو میاں بیوی کے درمیان جو ریلیشن جو بھی ہوتا ہے وہ تم میری بہنوں کے ساتھ کرتے ہو. تو کیا آپ ایسا کرتی تھی؟ یہ ایسا کوئی بھی لڑکی نہیں کر سکتی سر. بالکل صحیح کہہ رہی ہیں جی. ایسا کوئی بھی لڑکی ایسا نہیں کر سکتی جو سلجھے ہوئے اور اچھے اور پڑھے لکھے لوگ ہوں, جو لڑکیاں ہوں, وہ ایسی حرکت نہیں کر سکتی کہ وہ ہسبینڈ اور میاں بیوی کے جو آپس کے تعلقات ہیں کسی کے ساتھ شیئر کریں. اچھا یہ بتائیے گا کہ اس کے بعد جب آپ کو واپس نہیں لے کے گئے پھر اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد میں نے ان کو کال کی تھی تو میں نے بولا کہ آپ لینے نہیں آئے, میں نے تمہیں رکھنا ہی نہیں ہے, بس ڈیورس دے دیے والدہ کو فون پہ. پھر اس کے بعد میں نے کیس دائر کیا ریکانسلیشن کے لیے کہ میرے گھر میں میرے گھر میں آئیں, میرے ساتھ ریکانسلیشن کریں, میرا گھر آباد ہو. اچھا کیا لڑکے کا نام کیا تھا؟ ندیم ذوالفقار. یہ کہاں کے رہائشی ہیں؟ یہ کھنا پل کے رہائشی ہیں. اچھا کھنا پل کے. وہ کرتے کیا ہیں؟ وہ بزنس مین ہے, کال سینٹر ہے اس کا گولڈ پلازا میں. گولڈ پلازا میں؟ جی بالکل, ٹھیک ہو گیا. مری روڈ. تو اچھا یہ بتائیے گا کہ آپ تقریباً جب آپ کو واپس لے کے آپ کہہ رہے ہیں کہ اس کے بعد آپ مطلب جب واپس گئی ان کے ساتھ؟ نہیں, پھر مجھے یہی کہا کہ میں اپنی فیملی کو منا رہا ہوں تو میں لے جاتا ہوں, آتا جاتا رہے. عدالت میں آیا, ڈیورس دی ہے, پھر اس کے باوجود اس نے دھوکے میں رکھا کہ میں نے وضو کر لی ہے, تمہیں میں رکھوں گا. تو پھر اس کے بعد اسی دوران دوبارہ پریگننسی ہوئی ہے. پھر اس نے اس بچے کو کہا تھا. وہ جب آپ کو دوبارہ سے پریگننسی ہوئی تو والدین کو نہیں پتا تھا؟ کسی کو بھی نہیں پتا تھا, ان کے والدین کو کسی کو بھی نہیں پتا تھا. میں نے ان کو بتایا ہے کہ اس طرح میں دوبارہ پریگننٹ ہو گئی ہوں. کہہ رہے تھے اس چیز کو ختم کرو, ریموو کرو. میرے منہ پہ کالک ملوگی اپنے بھی. میں نے کہا دیکھیں آپ میرے شوہر ہیں, آپ نے مجھے چھپا کے رکھا اپنی فیملی سے, لیکن یہ بات تو نہیں ہے کہ میں اس چیز کو ریموو کروں. پھر ان کے ساتھ ایک دفعہ مجھے ڈاکٹر پہ لے کے گئے ہیں, ادھر ہی شیخ میں خود ہی لے کے گیا کہ میں تمہیں چیک کرواتا ہوں. بڑے بیٹے کو بھی چیک کروانا تھا جو بھی میرے پاس ہے, محمد ارسم, اس کو لے کے گیا, ڈائریا ہو گیا تھا. تو اس کو لے کے گیا تو ادھر ہی شیخ میں مجھے کچھ چیز دی ہے, بیٹے کا بہانہ کر کے ادھر ہی شیخ میں چیز دی ہے. میں گھر آئی, طبیعت خراب ہوئی ہے, وہ چیز ریموو ہو گئی ہے. اب ملی بھگت کے ساتھ میرا میڈیکل بھی نیل کروا دیا گیا ہے. تو مجھے انصاف چاہیے. انصاف ان دی سینس آف یہ جو سب کچھ اس نے کیا ہے اس کا وہ کرے نا, جو کچھ اس نے کیا پریگننسی انہوں نے ختم کروائی. جی, جو پریگننسی ختم کیا ہے, جو مجھے زہریلی گولیاں دی گئی ہیں. میں پمز میں میرے ایڈمٹ ہوئی تھی پوری رات کے لیے, وہاں پہ میرا اسٹریٹمنٹ کروایا گیا تھا. وہ میری رپورٹ ابھی لاہور گئی ہے, وہ بھی ابھی تک نہیں آئی. کتنا عرصہ ہو گیا رپورٹ؟ اس رپورٹ کو بھی 1.5 ماہ ہو گیا. تو کیا کہتے ہیں رپورٹ کیوں نہیں آ جائے گی, آ جائے گی, کل آ جائے گی, پرسوں آ جائے گی, وہ بھی ابھی تک نہیں آئی. تو اچھا آپ نے وکلا سے, وکیل کوئی آپ کے پاس ہیں, وہ کیا کہتے ہیں آپ کے؟ وکیل تو میرے یہ کہہ رہے ہیں ابھی انشاءاللہ یہ اگست کے بعد کریں گے. استخاصے کی درخواست دی ہے, تو میڈیکل کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں. میں نے بورڈ کا بھی چیلنج کیا ہوا ہے, ادھر سے بھی ابھی کوئی ریسپانس نہیں آیا. اچھا, چھوٹی کچہریوں میں G11 میں. تو آپ جو ہے چیف جسٹس آف پاکستان ان سے کیا, اور وزیر اعظم پاکستان سے, آرمی چیف سے کیا التجا کرتی ہیں, وہ بتا دیں. مجھے انصاف چاہیے بس. جو بھی اس نے کیا نا, میں ان سے ہاتھ جوڑتی ہوں. حلفاً بات ہے کہ میں ان سے انصاف چاہتی ہوں کہ یہ ہر بچی کے ساتھ ظلم کرے گا. تیسری شادی اس نے کر لی ہے, ہر لڑکی کے ساتھ اسی طرح کرتا ہے. پتہ نہیں اس کا باپ جو ہے آئے دن لڑکیاں چینج کر کے دیتا ہے. میرا بچہ رول رہا ہے اور میں رول رہی ہوں. ناظرین, جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ انہوں نے بتایا کہ تیسری شادی ہو چکی ہے اور ان کا جو بچہ جو ہے انہوں نے ضائع کروایا ہے. اس حوالے سے کہہ رہے ہیں کہ ہمیں انصاف چاہیے کہ ٹھیک ہے. اچھا یہ جیسے ان کا یہ کہنا تھا کہ جہیز وغیرہ سے پہلے ہم نے بات کی تھی, تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جہیز شہسارہ ہمارا وہاں پہ پڑا ہے, جبکہ وہ زبانی کلامی جو وہ طلاق بھی دے چکے ہیں. کبھی وہ ان کو کہتے ہیں کہ ہم نے طلاق دے دی, کبھی کہتے ہیں کہ نہیں دی. تو یہ معاملات ابھی تک لگے ہوئے ہیں. تو ان کا یہی کہنا ہے کہ ہمیں چیف جسٹس آف پاکستان ان سے بھی ریکویسٹ کی ہے, وزیر اعظم پاکستان سے, آرمی چیف سے, کہ ہمیں جو ہے اس چیز کا انصاف دیا جائے تاکہ اس کے بعد جو آنے والی جتنی بھی بچیاں ہیں جو موجود ہیں بچیاں, کسی کے ساتھ ایسا کھلواڑ نہ ہو. آج کے لیے اتنا ہی. اگلی ویڈیو میں حاضر ہوں گی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.